नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला अब्दिहिल मसीहिल मऊद अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामीन कराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शोर सुनते थे पहलू में दिल का, जो चीरा तो एक कतरा खून भी ना निकला। सामीन कराम, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं एक वीडियो का जवाब दे रहा था जिसके दो पार्ट्स अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से मुकम्मल यूट्यूब पर अपलोड भी हो चुके हैं। वो ज़िया रसूल नामी एक बंदा और उसकी मुकम्मल टीम ने 29 फरवरी को एक प्रोग्राम किया था जिसका उन्वान था कि ईसा अलैहिस्सलाम की कब्र यानी कब्र मसीह और मिर्ज़ा कादियानी की तहकीक या मिर्ज़ा कादियानी, उस पर उसने तकरीबन 2.25 घंटे का प्रोग्राम किया था और उस प्रोग्राम का खाकसार ने जवाब देने की कोशिश की थी और अल्लाह ताला के फजल करम से उसके दो पार्ट्स जो थे अल्हम्दुलिल्लाह वो मैंने यूट्यूब पे अपलोड कर दिए हैं, जो कि मैंने भी किए थे और फिर डॉक्टर यह्या साहब ने अपने चैनल पे एक उसका पार्ट जो था वो अपलोड किया था। तो उस पार्ट को जब मैंने अपने चैनल पे अपलोड किया, उसका एक हिस्सा अपलोड किया, दूसरा हिस्सा भी अपलोड किया, तो ज़िया रसूल बहुत ही घबरा गया। यार ये तो पीछे ही पड़ गए हैं, ये तो जान ही नहीं छोड़ रहे, ये तो वाकई उसका मुकम्मल जवाब बनाने के पीछे लग गए हैं। अब मेरी वीडियो क्या होगा, जो मेरे इतने व्यूज़ आएंगे वो किधर से आएंगे, अब वो लोग किस तरह देखेंगे उसको। हमारा जो झूठ था उसका पर्दा तो कादियानी जो है वो चाक कर रहे हैं। अब मैं इस बात का जो मैं सबूत देने जा रहा हूँ कि मौलवियों में, पाकिस्तानी उलमा में खौफ व हरास और पाकिस्तानी मौलवी अहमदी कादियानी के दलाइल से सख्त घबरा गए, वो इस बात का सबूत देने से पहले मैं आपके सामने ये एक स्क्रीनशॉट आपके सामने मौजूद है। ये राह अमन ग्रुप है। इस ग्रुप के जो एडमिन है वो इसमें आमर नज़ीर साहब भी हैं, मोहम्मद जाहिद साहब भी हैं और उस स्ट्रीम में जितने बंदे थे उनमें अक्सर व बेशतर इस जो ये आपके सामने ग्रुप मौजूद है राह अमन, इसके एडमिन हैं। अब इस ग्रुप में डॉक्टर यह्या साहब ने एक पोस्ट लगाई है, वीडियो लगाई है, जो यूट्यूब पे उनका हमारा एक प्रोग्राम था, अल्लाह ताला के फजल करम से वक्त था वक्त मसीहा ना किसी और का वक्त। तो इस प्रोग्राम को अपलोड करने के बाद यानी इसकी फिर तशहीर चूँकि हम करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह ग्रुप्स में दूसरी तीसरी जगह पे, तो इस ग्रुप को जब इस ग्रुप में ये लगाया गया दोबारा इसका लिंक, तो लिंक लगाने के बाद आमर नज़ीर भी नीचे कमेंट करता है। देखिए क्या लिखा है, वह लिखता है कि इन अशद तरीन मुखालफिन की तरफ से आप पांचों को भी दावत है, हफ्ता के रोज़ रात 10 बजे पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक हमारी लाइव स्ट्रीमिंग में भी तशरीफ़ लाइएगा। जिस बात का आप लोगों को वहम था कि अगर आपकी किताबों पर पाबंदी नहीं होती तो मिर्ज़ाइयत पाकिस्तान में फैल जाती, हम चाहते हैं आपका ये वहम भी दूर हो जाए, लाइव स्ट्रीमिंग पर तशरीफ़ लाएँ, आपकी तालीमात को आम किया जाएगा। अब मैं ये स्क्रीन आपको दिखाने का मकसद यहाँ पे सिर्फ ये था कि जब मैंने अपने YouTube चैनल पे यानी तरियाकुल कुलूब पे वो मुनाजरा यानी जो मैंने वीडियो लगाई है उसके पार्ट्स की एक पार्ट लगाया, दूसरा पार्ट लगाया, डॉक्टर यह्या साहब ने उसी मेरे चैनल से वो वीडियो उठाई अपने चैनल पे लगाई। तो जब डॉक्टर साहब ने अपने चैनल पे वो वीडियो लगाई तो वीडियो लगाने के बाद क्या हुआ ये आपके सामने स्क्रीन छोटी सी मैंने दिखा दी है, ये स्क्रीनशॉट मौजूद है। ये डॉक्टर यह्या साहब के चैनल रियल इस्लाम चैनल पे उस मौलवी ज़िया रसूल ने इस वीडियो पे स्ट्राइक मार दिया। ये मौलवी इतने घबरा गए हैं, इतने परेशान हो गए हैं कि जब हम उसका जवाब देने लगे हैं उसको अपलोड कर रहे हैं तो उस मौलवी ने घबरा के इस वीडियो पे स्ट्राइक मार के इस वीडियो को ही डिलीट करवा दिया उस चैनल से। वो क्यों डिलीट करवाया मैं आपको इसकी भी रीज़न बता देता हूँ। चूँकि अल्लाह ताला के फजल करम से डॉक्टर यह्या साहब की जो अल्हम्दुलिल्लाह सब्सक्राइबर हैं वो अल्लाह ताला के फजल से काफ़ी ज़्यादा हैं, तो इस चैनल पे वो वीडियो चूँकि वो ऊपर जाती है उसके व्यूज़ बढ़ते हैं, तो इसलिए ये देखें आपके सामने यहाँ पे वो मौजूद भी है, आपको व्यूज़ नज़र आ रहे होंगे, ये 1170 व्यू आपको नज़र आ रहे होंगे। तो इस व्यू की वजह से जो कि अभी कुछ देर पहले लगी थी और मौलवी ज़िया रसूल ने स्ट्राइक मार के, ये देखिए आपके सामने ये रिमूव कॉपीराइट क्लेम का आपको नज़र आ रहा होगा लफ्ज़ ये लिखा हुआ है, इसने कॉपीराइट क्लेम मार के वो उड़ा दी। इसका मज़ीद देखते हैं आगे, ये देखें आपके एक और स्क्रीनशॉट नज़र आ गया, इसमें भी ये देखें ये यूट्यूब वालों ने वो पूरा एक भेजते हैं, ये देखें ये कॉपीराइट क्लेम लगा है, ये वीडियो रिमूव हो चुकी है, उन्होंने बताया कि कॉपीराइट लगा था तो इसकी वजह से ये वीडियो रिमूव कर दी, आपके सामने स्क्रीनशॉट ये मौजूद है। अब इसके अलावा ये देखें मज़ीद उन्होंने मुकम्मल तफसील भेजी है कि किस तरह उस मौलवी ने कॉपीराइट ये क्लेम किया है, इस वीडियो को डिलीट करवाया, यूट्यूब ने मुकम्मल ये भेजी है। ये देखें उसी वीडियो पे जो आपके सामने ये स्क्रीनशॉट मौजूद है, अब उस पर ये आप देख सकते हैं, ये लिखा हुआ भी है कॉपीराइट क्लेम टेक डाउन वीडियो भी टेक डाउन हो चुकी है यूट्यूब की तरफ से, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है उसने कॉपीराइट मारा तो यूट्यूब वालों ने उस वीडियो को डिलीट कर दिया, आपके सामने वाज़ेह आप देख सकते हैं। अच्छा, इसके बाद फिर मज़ीद आगे आपको मैं स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ
یا مزید دیکھتے جائے اس میں، پھر وہ آگے مزید تفصیل سے بتائیں گے۔ اب یہ دیکھیے اس میں وہ پھر بتا رہے ہیں کہ اسٹرائک ایڈٹ ہو گیا، ریمووڈ ہو گئی یہ ویڈیو واز ٹیکن ڈاؤن، یہ نیچے آپ کو یہ بھی نظر آ رہا ہے لکھا ہوا۔ تو یہ مولوی اس قدر بیچارے گھبرا گئے ہیں، اب ان کو سمجھ نہیں آ رہا کہ قادیانیوں کو ہم نے چیلنج تو کر دیا ہے، قادیانیوں سے بات کرنے کے چیلنج تو کر دیا، اب جب وہ جواب دیتے ہیں تو پھر ان کی ویڈیو کو ڈیلیٹ بھی کرنا ہے تو کس طرح کریں گے؟ دیکھیے یہ ڈیلیٹ کریں، پھر میں آپ کو یہ دکھاتا ہوں کہ کس ای میل سے یہ ڈیلیٹ کی گئی ہے، یوٹیوب والے ای میل بھی بتاتے ہیں۔ یہ آپ کے سامنے یہ اسکرین شاٹ نظر آ رہا ہے، یہ دیکھیں انوار القرآن 786@gmail.com، یعنی یہ ضیاء رسول کا چینل تھا، ضیاء رسول نے ہی اس ویڈیو کو ڈیلیٹ کروایا ہے یوٹیوب کو کلیم کر کے کہ یہ دیکھیں اس نے میرے یوٹیوب سے کاپی رائٹ استعمال کیا، میرے یوٹیوب سے اس نے جناب ویڈیو لے کے اس کا جواب دیا ہے تو میں مار گیا جناب، یہ ویڈیو ڈیلیٹ کر دینے تو میں مار گیا، ظاہری گل ہے میں پروگرام بنایا، میرے سارے ویو اٹھ جانے نے، میں پیسے نہیں لبنے تو جناب یہ ویڈیو ڈیلیٹ کر دیو۔ وہ کہتے ہیں نا کہ نہ خنجر اٹھے گا نہ تلوار ان سے، یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں۔ میں یہ اکثر ویڈیو میں بھی کہا کرتا ہوں یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں، ان مولویوں کے پاس سوائے اس طرح کے کاموں کے، اس طرح کے بھاگنے کے، ان لوگوں کے پاس کچھ بھی نہیں رہ گیا۔ یہ لوگ صرف یہی کام کر سکتے ہیں اور کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ ظاہر سی بات ہے اگر ان کے پاس کوئی دلائل ہوتے، اگر ان کے پاس کوئی جواب ہوتا، اگر ان کے پاس کوئی بھی کسی قسم کی رد دلیل ہوتی تو یہ اس کا جواب دیتے۔ حالانکہ پہلے مجھے کہتے تھے کہ دیکھیں جی قادیانی کے پاس کوئی کسی قسم کا جواب نہیں ہے، یہ تو جواب ہی نہیں دے پا رہے، دیکھیں جی ہماری ویڈیو میں کیا بات بیان ہوئی تھی اس کا تو جواب ہی نہیں دیا انہوں نے، یہ کسی اور طرف لے کر چل پڑے۔ حالانکہ اس مولوی نے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایسی خوف و ہراس کے وہ منظر تھا کہ اس نے وہ اسٹرائک مار کے ویڈیو ہی ڈیلیٹ کروا دی۔ یہ آپ کے سامنے سامعین کرام یہ ایک چھوٹا سا نقشہ دکھایا کہ مولوی کس طرح گھبراتے ہیں، کس طرح بھاگتے ہیں، کس طرح جب ان کا مقابلہ کیا جاتا ہے، کس طرح جب ان کے سامنے سینہ سپور کے کھڑے ہوتے ہیں تو یہ پھر اس کا جواب دینے کے بجائے ویڈیو ڈیلیٹ کرانا شروع کرتے ہیں، چونکہ پاکستان میں پابندی لگا دیتے ہیں جی اب ہم باہر سے یہ کام کرتے ہیں تو اس کا پھر یہ طریقہ کرتے ہیں کہ یہ اسٹرائک مارتے ہیں یا وہ یوٹیوب کو کمپلین کرتے ہیں یا اس کی رپورٹنگ کرتے ہیں۔ تو لیکن کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، یہ ایک راہ بند کریں گے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے ہزاروں راہ کھولے گا، انشاءاللہ تعالیٰ ہزاروں طریقوں سے ہم آئیں گے، ہزاروں راستے اللہ تعالیٰ کھولے گا۔ میں اس ویڈیو کا اختتامی یہیں پہ کرتا ہوں، میں یہ ویڈیو ختم کر رہا ہوں لیکن اس کے بعد میں ایک نظم چلا رہا ہوں، تو جو نظم سننا چاہتے ہیں وہ نظم سن لیں، جنہوں نے مطلب ویڈیو ختم کرنی ہے وہ ختم کر دیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زهوقا۔ ایک جری اللہ نے لہرایا علم اسلام کا، بج رہا ہے ہر طرف ڈنکا اب اس کے نام کا۔ ایک جری اللہ نے لہرایا علم اسلام کا، بج رہا ہے ہر طرف ڈنکا اب اس کے نام کا۔ مرد فارس اور احیائے شریعت زندہ باد، احمدیت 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 زندہ باد، زندہ باد و زندہ باد، زندہ و پائندہ باد، زندہ باد و زندہ باد، زندہ و پائندہ باد۔ خادم دین متین و عاشق خیر الانام، وہ مسیح و مہدی دورہ محمد کا غلام۔ خادم دین متین و عاشق خیر الانام، وہ مسیح و مہدی دورہ محمد کا غلام۔ چاند اور سورج نے دی جس کی شہادت زندہ باد، احمدیت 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 زندہ باد، زندہ باد و زندہ باد، زندہ و پائندہ باد، زندہ باد و زندہ باد، زندہ و پائندہ باد۔ کہہ رہی ہے چار سو پھیلی شعاع نور کی، لو شبیہ پاک دیکھو وقت کے معمور کی۔ کہہ رہی ہے چار سو پھیلی شعاع نور کی، لو
شبیہ پاک دیکھو وقت کے معمور کی، ماہ خوبا پاک سیرت ماہ طلت زندہ باد، احمدیت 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 زندہ باد، زندہ باد و زندہ باد، زندہ و پائندہ باد، زندہ باد و زندہ باد، زندہ و پائندہ باد۔ دیکھ اب بھی وقت ہے کریو نہ پھر چیخو پکار، ہاتھ شیروں پر نہ ڈالے رو بیزارو نظار، دیکھ اب بھی وقت ہے کریو نہ پھر چیخو پکار، ہاتھ شیروں پر نہ ڈالے رو بیزارو نظار، سایہ فضل خدا ابر رحمت زندہ باد، احمدیت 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 زندہ باد، زندہ باد و زندہ باد، زندہ و پائندہ باد، زندہ باد و زندہ باد، زندہ و پائندہ باد۔ ہاتھ تھامے ہم کسی کا سوئے منزل ہے روا، ہے خدا خود ساتھ اس کے جو ہے میرے کارواں، ہاتھ تھامے ہم کسی کا سوئے منزل ہے روا، ہے خدا خود ساتھ اس کے جو ہے میرے کارواں، چشمہ فیضان و برکات خلافت زندہ باد، احمدیت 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 زندہ باد، زندہ باد و زندہ باد، زندہ و پائندہ باد، زندہ باد و زندہ باد، زندہ و پائندہ باد، زندہ باد زندہ باد، احمدیت زندہ باد، زندہ باد زندہ باد، احمدیت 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 زندہ باد، احمدیت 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 زندہ باد، زندہ باد زندہ باد، احمدیت زندہ باد، زندہ باد زندہ